अस्सलाम वालेकुम जी। ये एक हदीस है सुनन इब्न माजा में हदीस नंबर 4019। ये आज से 1500 बरस कबल सरकार दो आलम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी महाजरीन की एक जमात को। और ऐसे लगता है कि ये आज 2025 के लिए पाकिस्तान के लिए ये तनबी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि जनाब खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तरफ मुतवज्जह हुए और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए महाजरों की जमात, ये 5 चीज़ें किसी कौम में पैदा हो जाएं तो अल्लाह ताला उन्हें ज़रूर सज़ा देता है। और मैं अल्लाह ताला की पनाह मांगता हूँ कि ये 5 चीज़ें तुम तक पहुँचें। नंबर 1 कि जब किसी कौम में बेहयाई अलानिया तौर पर यानी ज़ाहरी तौर पर बेहयाई नहीं रहती। आज से 25-30 बरस कबल जो चीज़ें बेहयाई कहलाती थीं आज वो फैशन और मुसलमानों के कल्चर का हिस्सा बन चुकी है। तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब किसी कौम में बेहयाई अलानिया तौर पर ज़ाहरी तौर पर खुलेआम फैल जाती है तो अल्लाह ताला उनको ताउन जैसी बीमारियों में मुब्तला करता है। उस वक्त जो मूजी बीमारी थी वो ताउन थी। ये गले में किसी जगह होती थी और दम घुटने से इसी से लोग मर जाते थे। और इसका काज जो था वो चूहे से कोई वायरस आता था और ये ताउन की बीमारी लोगों में लग जाती थी। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि और ऐसी बीमारियां लगेंगी उस कौम को जो बेहयाई में एलानिया तौर पे मुब्तला होती है, जो उन्होंने अपने बुजुर्गों में कभी उनका नाम भी नहीं सुना होगा, जैसे कैंसर, जैसे एड्स। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं नंबर 2 कि जब कोई कौम नाप तोल में कमी करती है। आम फहम मुसलमान ये समझता है कि नाप तोल का मतलब है कि आपने तराजू रखा है, कोई बाहर आ रहा है, सेलर उसको कम तोल के दे रहा है। ये बज़ाहिर तो यही है, लेकिन नाप तोल में ये है कि अगर कोई आदमी अपनी कुर्सी पे बैठा है और करप्शन करता है, और अगर कोई माफिया है जिसने जहीरंदोजी कर रखी है या मुनापली अपनी अजारादारी कायम कर रखी है, और आम जो मुसलमान हैं, अवाम जो हैं, वो उससे मुतासर हो रहे हैं, तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला उन लोगों की मईशत जो है वो तंग कर देता है, यानी उनका जो रोजगार है वो तंग हो जाता है और बादशाह के जुल्म के जरिए उन्हें सजा दी जाती है। नंबर 3 सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मालों की ज़कात देना मुसलमान बंद कर देते हैं, एक निसाब है उसके ऊपर 2.5% आपको ज़कात देना होती है, जो कि खालिसतन गुरबा के लिए है, आपके रिश्तेदारों के लिए है, आपके बहन भाइयों के लिए है कि जिन पर ज़कात लगती है, जिनकी पूरी नहीं पड़ती। किसी ने पूछा, जी ज़कात किस पे लगती है? सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कमाता है लेकिन उसकी पूरी नहीं पड़ती, उस पर हर उस इंसान पर ज़कात लगती है। जब ये ज़कात देना बंद कर देते हैं तो अल्लाह ताला आसमान से बारिश रोक लेता है। आज तक इंसान ने यही पढ़ा, यही समझा कि इंसान अशरफल महलूकात है, सारी कायनात का निज़ाम इसकी वजह से चल रहा है, और मुसलमान तो बहुत बड़े गुमान में मुब्तला है कि सूरज चांद तारे इसी की वजह से चमक रहे हैं और ये ड्यूटियां दे रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन सुनन इब्न माजा की इस हदीस की रूह को देखें, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो 5 बुराइयां गिनवाई उसकी तीसरी जुज को देखें। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम ज़कात देना अल्लाह के हुक्म की अदूली करोगे तो अल्लाह आसमान से बारिश रोक लेगा। और अगर जानवर मौजूद ना हो जमीन पर, अशरफल महलूकात सुने कि जानवर अल्लाह की जो महलूक है वो जमीन पर मौजूद ना हो तो अल्लाह कभी इनको बारिश ना दे। नंबर 4 पे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया वो आज के मौजूदा पाकिस्तान के हालात हैं। सरकार ने फरमाया, जब अल्लाह और उसके रसूल के अहद को तोड़ते हैं, जब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ा, जब कहा कि अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और कुरान में जब मुतअद्दिद बार पढ़ा कि आतिउल्लाहि व आति रसूल, और उसको तोड़ डाला, वो एक अहद था। कलमा एक अहद है, अल्लाह ताला से एक एग्रीमेंट है कि हम तेरी इबादत करेंगे और तेरे हबीब मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात करेंगे, जैसा उन्होंने फरमाया वो करेंगे। जब वो नहीं करेंगे तो सरकार फरमाते हैं कि दूसरी अकवाम में से दुश्मन इन पर मसल्लत कर दिए जाएंगे और इनके हाथ में जो होगा वो सब छीन कर ले जाएंगे। आज आपके हाथ में, मेरे हाथ में जो है वो सब छीन के लेके जाया जा रहा है।
نمبر 5 اور آخری جو برائی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہاجرین کی جماعت کو گنوائی تھی اور اللہ کی پناہ مانگی تھی کہ میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ یہ تم تک پہنچے، وہ 5ویں برائی یہ ہے کہ جب ان کے امام، ان کے حکمران، ان کے لیڈر، ان کے قائدین، ان کے ججز اللہ کے بنائے ہوئے بتائے ہوئے قانون کے مطابق فیصلے نہیں کرتے اور جو اللہ نے اتارا ہے یعنی قرآن اس کے احکامات کو اختیار نہیں کرتے تو اللہ تعالیٰ ان کی آپس میں لڑائی ڈال دیتا ہے۔ یہ سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 4019 ہے، اس کو پڑھیں، اس کو غور سے پڑھیں اور دیکھیں آج کے جو حالات ہیں، بلکہ گزشتہ 77 ایئرز کے جو حالات ہیں ان سے موازنہ کریں حدیث کا، تو یہ سیلف ایکسپلانیٹری حدیث ہے جو سراسر پاکستانیوں کے لیے سرکار دو عالم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جو مہاجرین تھے اس وقت جو صحابہ اکرام تھے اور ان کی جماعت جو تھی ان کو ڈرایا تھا اور فرمایا تھا کہ یہ پانچ چیزیں جو ہیں اگر کسی قوم میں ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ انہیں سزا ضرور دیتا ہے۔ عام آدمی یہ سوچتا ہے کہ حکمران برے ہیں اور دوسرا یہ سوچتا ہے کہ جب جیسی عوام ہے ویسے حکمران، یہ دونوں چیزیں پارشلی کسی حد تک ٹھیک ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ حکمرانوں نے اپنا حساب دینا ہے، عوام نے اپنا حساب دینا ہے۔ ریڈی پہ اگر ایک آدمی ایک فروٹ لگا کے کھڑا ہے، پیسے آپ سے پورے لے رہا ہے، جبکہ اس کو پرافٹ بھی مل رہی ہے، لیکن وہ اللہ سے نہیں ڈرتا اور آپ کو فروٹ یا تو مہنگا دیتا ہے یا گندا دیتا ہے یا سی کیٹیگری کا دیتا ہے، تو اس نے اللہ کے قانون کو توڑا۔ یہ حدیث اس پر انڈیویجول بھی لاگو ہوگی۔ یہ عام آدمی کے لیے بھی سزا کا باعث بنتی ہے اور حکمرانوں کے اور پوری قوم اور پوری سلطنت اور پوری ریاست کے لیے بھی باعث سزا بنتی ہے۔ ہم پاکستانی اس وقت جس حالات میں گرے ہوئے ہیں، 2-3 بچے اگر ہوں اور میاں بیوی ہوں اور 1 لاکھ سے زیادہ خرچہ جس کنٹری میں ہو، وہ دیکھیں کہ وہ فیملی کتنی فیملی ہیں پاکستان میں جو 1 لاکھ سے اس سے زیادہ کما رہے ہیں اور ان کے 2-3 بچے ہیں اور ان کے اخراجات پورے بھی ہو رہے ہیں۔ یہاں پہ دیکھیں آپ کی اسٹیٹ جو ہے وہ 32 سے 35 ہزار فکس کرتی ہے، جبکہ آپ کے جو سروائیول ہے، جو کچن ہے، وہی آپ کا 35 سے 50 ہزار پہ میں پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی یوٹیلیٹی بلز ہیں، اس کے علاوہ آپ کے بچوں کی فیسز ہیں، وہ آپ دیکھیں کہاں تک بات جاتی ہے۔ آج کا آدمی جو بھی کماتا ہے وہ سب پے کر دیتا ہے، اس لیے پے کرتا ہے کہ اس نے اللہ اور اس کے رسول کو انڈیویجولی بھی توڑا اور ریاستوں نے بھی توڑا۔ بات یہ ہے کہ ہم نے وہ دین سنا اور ہمیں وہ دین سنایا گیا اور توڑ مروڑ کے وہ چیزیں ہمارے سامنے رکھی گئیں جن کو عام آدمی سن کے خوش ہوتا ہے اور جنت کا ٹکٹ خریدنے کے لیے باغم دوڑ مچاتا ہے۔ نہ تو انڈیویجولی ٹھیک ہوتا ہے اور نہ ہی اجتماعی طور پر کوئی ٹھیک کرنا چاہتا ہے۔ اللہ اور اس کے رسول کے جو احکامات ہیں، جو حدیث ہیں، حدیثوں کے جو منکر ہیں، ان کی یہی کوشش ہے کہ عام آدمی نہ حدیث کو نہ پڑھے اور وہ اللہ تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نور تھا اس سے فیض نہ پائے اور ہمارے ہی اس ٹریپ میں، اس چنگل میں، اس پھندے میں پھنسا رہے اور یہ آپس میں لڑتے رہیں، مرتے رہیں اور ایک دوسرے کو مورد الزام ٹھہراتے رہیں، کیونکہ جس نے اللہ کو چھوڑ دیا، جس نے اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دیا، جو کہ مسلمان بھی تھا، جس نے کلمہ بھی پڑھا تھا اور جس نے اپنی مرضی کے فتوے بھی لے رکھے تھے کہ وہ اچھا مسلمان ہے، تو پھر ایسی اقوام کے ساتھ، چاہے وہ پاکستان کی ہو، وہ انڈیا کی ہو، بنگلہ دیش کی ہو یا وہ کسی عرب ریاست کی ہو، اللہ تعالیٰ کا یہی سلوک ہے اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن میں کہ اللہ تعالیٰ کی باتیں بدلہ نہیں کرتی۔ تو ہم سب کو اس حدیث کو غور سے پڑھنا چاہیے، دیکھنا چاہیے، اس پہ سوچنا چاہیے کہ آج ہمارے حالات جو ہیں، ہم ایک دوسرے کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں، کوئی ریاست کو ٹھہراتا ہے، کوئی حکومت کو ٹھہراتا ہے۔ ہم سب ذمہ دار ہیں اس تباہی کے جس میں ہم مبتلا ہیں اور مزید پھنستے چلے جا رہے ہیں۔